तेरा चुप रहना मेरे जहन में क्या बैठ गया, तेरा चुप रहना मेरे जहन में क्या बैठ गया, इतनी आवाजें तुझे दी के गला बैठ गया। तेरा चुप रहना मेरे जहन में क्या बैठ गया, इतनी आवाजें तुझे दी के गला बैठ गया। यूं नहीं है कि फकत मैं ही उसे चाहता हूँ, यूं नहीं है कि फकत मैं ही उसे चाहता हूँ, जो भी उस पेड़ की छाँव में गया बैठ गया। इतना इतना मीठा था वो गुस्से भरा लहजा मत पूछ, उसने जिस जिस को भी जाने का कहा बैठ गया। इतना मीठा था वो गुस्से भरा लहजा मत पूछ, उसने जिस जिस को भी जाने का कहा बैठ गया। और उसकी मर्जी वो जिसे पास बिठा ले अपने, इस पे क्या लड़ना फलां मेरी जगह बैठ गया। उसकी मर्जी वो जिसे पास बिठा ले अपने, इस पे क्या लड़ना फलां मेरी जगह बैठ गया। बज़्म जाना में नशिस्तें नहीं होती मखसूस, जो भी एक बार जहां बैठ गया बैठ गया। आदाब शादाब अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन व हज़रात। प्रोग्राम है आपकी शायरी और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद शादाब अब्बासी। हम एक अरसे से फॉर्मल शोज़ कर रहे हैं और लगातार हमारे शो स्टूडियो में हो रहे हैं। एक शायर ऐसे थे जिनकी भरपूर फरमाइश थी आप अहबाब की जानिब से, लेकिन हमारा उनके साथ वक्त मुतय्यन नहीं हो सका। लेकिन आज उनकी मोहब्बत ये है कि उन्होंने हमें अपने घर मदऊ किया और इस छोटी सी नशिस्त का अहतमाम किया, ख़ास उर्दू पॉइंट के प्रोग्राम आपकी शायरी के लिए। हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं जनाब तहज़ीब हाफ़ी के। बहुत शुक्रिया सर, आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सर, मेरे ख्याल में चूँकि शो इनफॉर्मल है तो हम फॉर्मेलिटी से बिल्कुल हट जाते हैं और आज आपसे सिर्फ सुनते हैं, क्योंकि बिल्कुल सही कह रहे हैं। मेरे ख्याल में जितने भी लोग मतलब रिक्वेस्ट कर रहे हैं आपसे, मतलब आपकी इस शो में हाजिरी के लिए, आपके इस शो में आने के लिए, विराजमान होने के लिए, उन सब का मेन जो मोटिव था वो आपको सुनना था। ठीक है। तो हम चाहते हैं कि आज हम आपसे मैक्सिमम सुने। तो सर, अपनी पसंद की जो सबसे अच्छी गजल आपको लगती है, मुझे तो पता है चूंकि मैं आपसे पहले भी एक नशिस्त कर चुका हूँ, तो वो सर आप हमारे अहबाब के लिए पेश कीजिए। शेर है कुछ के, सो रहेंगे के जागते रहेंगे, हम तेरे ख्वाब देखते रहेंगे। तू कहीं और ढूंढता रहेगा, हम कहीं और ही खिले रहेंगे। तू कहीं और ढूंढता रहेगा, हम कहीं और ही खिले रहेंगे। राहगीरों ने राह बदलनी है, पेड़ अपनी जगह खड़े रहेंगे। सभी मौसम है दस्तरस में तेरी, तूने चाहा तो हम हरे रहेंगे। लौटना कब है तूने पर तुझको, आदतन ही पुकारते रहेंगे। तुझको पाने में मसाला ये है, तुझको खोने के वसवसे रहेंगे। तुझको पाने में मसाला ये है, तुझको खोने के वसवसे रहेंगे। तू इधर देख मुझसे बातें कर, यार चश्मे तो फूटते रहेंगे। तू इधर देख मुझसे बातें कर, यार चश्मे तो फूटते रहेंगे। एक मुद्दत हुई है तुझसे मिले, तू तो कहता था राब्ते रहेंगे। एक मुद्दत हुई है तुझसे मिले, तू तो कहता था राब्ते रहेंगे। वाह सुभान अल्लाह। अच्छा तहज़ीब भाई, ऐसा है कि कुछ शोरा कराम ऐसे हैं जो कि गज़ल बहुत अच्छी कहते हैं, कुछ लोग नज़्म बहुत अच्छी कहते हैं। माशाल्लाह से आपके पास ये तुर्रा इम्तियाज़ है कि आप गज़ल और नज़्म बड़ी सहूलत से कह लेते हैं। तो हम ये चाहते हैं कि हम आपसे आपकी शोरा पाक नज़्म तू नहीं जानती सुने, तो ये आप अपने किसी प्यारे को डेडिकेट करके हमें सुनाइए, तू नहीं जानती। ठीक है, मैं सुना देता हूँ। वैसे नज़में मैं ज़्यादा कहता नहीं, और ये है बस अपने लिए कुछ जो नज़में थी, वो टोटल 3-4 ही हैं, उन्हीं में से ये क्या मैं सुना देता हूँ। तू नहीं जानती, इसका उन्वान है, नज़्म है कि तेरे होंठों से बहती हुई ये हंसी, दो जहानों पे नाफिज न होने का बायस तेरे हाथ हैं, जिनको तूने हमेशा लबों पर रखा मुस्कुराते हुए। तू नहीं जानती नींद की गोलियां क्यों बनाई गईं, लोग क्यों रात को उठ के रोते हैं सोते नहीं। तूने अब तक कोई शब अगर जागते भी गुजारी तो वो बारबी नाइट थी। तुझको कैसे बताऊं कि तेरी सदा के ताक़ुब में मैं कैसे दरियाओं सहराओं और जंगलों से गुजरता हुआ एक ऐसी जगह जा गिरा था जहां पेड़ का सूखना आम सी बात थी। जहां इन चिरागों को जलने की उजरत नहीं मिल रही थी, जहां लड़कियों के बदन सिर्फ खुशबू बनाने के काम आते थे। मुझको मालूम था तेरा ऐसे जहां ऐसे दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं। तू नहीं जानती कितनी आंखें तुझे देखते देखते बुझ गईं,
کتنے کرتے تیرے ہاتھ سے استری ہو کے جلنے کی خواہش میں کھونٹی سے لٹکے رہے، کتنے لب تیرے ماتھے کو ترسے، کتنی شاہراہیں اس شوق میں پھٹ گئی ہیں کہ تو ان کے سینے پہ پاؤں دھرے، میں تجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک گیا ہوں، اب مجھے تیری موجودگی چاہیے ہے، اپنے ساٹن میں سہمے ہوئے سرخ پیروں کو اب میرے ہاتھوں پہ رکھ، میں نے چکھنا ہے ان کا نمک۔ واہ سبحان اللہ تہذیب بھائی واہ. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو بھی آپ کا کلام سنتا ہے آپ کے سحر میں کھو جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے سامعین لگاتار اس چیز کی فرمائش کرتے رہے کہ آپ تہذیب بھائی کو کب بلا رہے ہیں. تو ہم سامعین تہذیب بھائی کو بلا نہیں رہے، تہذیب بھائی کے پاس خود حاضر ہو چکے ہیں آپ سب کی بھرپور فرمائش پہ. اچھا سر، ایک اور چیز جو سامعین آپ سے جاننا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ اکثر شعراء کرام جو ہیں وہ اپنے اشعار میں کسی ایسے شخص کا ذکر کرتے ہیں جس سے انہیں انسپریشن ملتی ہے یا جن کو وہ پسند کریں. آپ کی غزل کا ایک مصرع تھا، میں ایک فلم بناؤں گا اپنے سربت پر اور اس میں ریل کی پٹڑی نہیں بناؤں گا. بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے ایک سانحے کو اس میں پرویا ہے. ہم آپ سے یہ غزل سننا چاہتے ہیں. جی میں ضرور سناتا ہوں. پرائی آگ پہ روٹی نہیں بناؤں گا، پرائی آگ پہ روٹی نہیں بناؤں گا، میں بھیگ جاؤں گا چھتری نہیں بناؤں گا. اگر خدا نے بنانے کا اختیار دیا، اگر خدا نے بنانے کا اختیار دیا، علم بناؤں گا برچھی نہیں بناؤں گا. اگر خدا نے بنانے کا اختیار دیا، علم بناؤں گا برچھی نہیں بناؤں گا. گلی سے کوئی بھی گزرے تو چونک اٹھتا ہوں، نئے مکان میں کھڑکی نہیں بناؤں گا. گلی سے کوئی بھی گزرے تو چونک اٹھتا ہوں، نئے مکان میں کھڑکی نہیں بناؤں گا. میں دشمنوں سے اگر جنگ جیت بھی جاؤں تو ان کی عورتیں قیدی نہیں بناؤں گا. میں دشمنوں سے اگر جنگ جیت بھی جاؤں تو ان کی عورتیں قیدی نہیں بناؤں گا. فریب دے کے تیرا جسم جیت لوں لیکن، فریب دے کے تیرا جسم جیت لوں لیکن، میں پیڑ کاٹ کے کشتی نہیں بناؤں گا. فریب دے کے تیرا جسم جیت لوں لیکن، میں پیڑ کاٹ کے کشتی نہیں بناؤں گا. تمہیں پتا تو چلے بے زبان چیز کا دکھ، تمہیں پتا تو چلے بے زبان چیز کا دکھ، میں اب چراغ کی لو ہی نہیں بناؤں گا. تمہیں پتا تو چلے بے زبان چیز کا دکھ، میں اب چراغ کی لو ہی نہیں بناؤں گا. میں ایک فلم بناؤں گا اپنے سربت پر اور اس میں ریل کی پٹڑی نہیں بناؤں گا. واہ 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 سبحان. اچھا ابھی بھائی کلام تو چلتا رہے گا، ہم آپ سے ایک اور سوال پوچھنا چاہتے ہیں. چونکہ اردو پوائنٹ کے ساتھ آپ خود بھی وابستہ رہے، تو آپ کا کیسا ایکسپیرینس رہا وہاں پر، اور آپ کچھ پیغام دینا چاہیں گے وہاں کے لوگوں کو؟ اردو پوائنٹ پہ میں رہا 1 سال 1.5 سال. ظاہر ہے وہ میرے مزاج کا کام تھا، ورنہ کام آپ کو پتہ ہے شاعروں سے مشکل ہی ہوتا ہے. تو وہ وہاں تھا. میں نے ایک الگ اس میں ایک حصہ بنایا تھا اردو پوائنٹ میں جو مجھے ذاتی طور پر شاعر پسند تھے. وہ لیجنڈز کے نام سے آپ نے شاید دیکھا ہوگا، پیج بنا ہوا تھا. اس میں بعد میں کچھ لوگ ادریس باور صاحب نے بھی ایڈ کیے تھے. وہ میرے مزاج کا کام تھا، اچھا لگتا تھا مجھے. یعنی میں کار خیر سمجھ کے کرتا رہا کہ شاعروں کی چیزیں اور میں اپنی پسندیدہ چیزیں اس دوران ایڈ کر سکا سارا کچھ. وہ بہت اچھا سلسلہ تھا. اور ظاہر اردو پوائنٹ سے وابستگی بھی شاید اسی وجہ سے ہی ہے کہ میں وہاں کام کرتا رہا. تو اب آپ وہاں سے چونکہ دور ہیں تو کبھی کبھی محسوس ہوتا ہے کہ آپ عموماً خود بھی تو کہتے ہیں نا ایک طرح ہجر دائمی ہے مجھے، تو کوئی ہجر محسوس تو نہیں ہوتا؟ نہیں، وہ ظاہر ہے وہ ہوتا ہے اس طرح سے کہ میرا دل کرتا ہے کبھی جاؤں، لیکن وہ وقت کی وجہ سے کبھی دوبارہ نہیں جا سکا. پھر سارے دوست وہاں کام کرتے رہے، سبتین وغیرہ، یا آپ لوگ ہیں یا تہذیب بھائی، ایک تیرا ہجر دائمی ہے مجھے. بسم اللہ. ایک تیرا ہجر دائمی ہے مجھے، ورنہ ہر چیز عارضی ہے مجھے. ایک تیرا ہجر دائمی ہے مجھے، ورنہ ہر چیز عارضی ہے مجھے. میری آنکھوں پہ 2 مقدس ہاتھ، یہ اندھیرا بھی روشنی ہے مجھے. میری آنکھوں پہ 2 مقدس ہاتھ، یہ اندھیرا بھی روشنی ہے مجھے. ایک اداسی جو اتنے لوگوں میں نام لے کر پکارتی ہے مجھے. ایک اداسی جو اتنے لوگوں میں نام لے کر پکارتی ہے مجھے. میں سخن میں ہوں اس جگہ کے جہاں سانس لینا بھی شاعری ہے مجھے. میں سخن میں ہوں اس جگہ کے جہاں سانس لینا بھی شاعری ہے مجھے. میں کہ کاغذ کی ایک کشتی ہوں، پہلی بارش ہی آخری ہے مجھے.
واہ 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 تہذیب بھائی، تہذیب بھائی اتنی سہولت سے آپ ماشاءاللہ شعر کہہ لیتے ہیں، اور لمبی بہر میں بھی آپ نے بہت خوبصورت اشعار کہے، جیسے کہ آپ کی ایک غزل جو زبان زد عام ہے، آپ نے کہا کہ کسے خبر ہے کہ عمر بس اس پہ غور کرنے میں کٹ رہی ہے. جناب یہ میں سنا دیتا ہوں کہ کسے خبر ہے کہ عمر بس اس پہ غور کرنے میں کٹ رہی ہے، کہ یہ اداسی ہمارے جسموں سے کس خوشی میں لپٹ رہی ہے. عجیب دکھ ہے ہم اس کے ہو کر بھی اس کو چھونے سے ڈر رہے ہیں. عجیب دکھ ہے ہمارے حصے کی آگ اوروں میں بٹ رہی ہے. میں اس کو ہر روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا، سنو یہاں کوئی مسئلہ ہے تمہاری آواز کٹ رہی. سو اس تعلق میں جو غلط فہمیاں تھیں اب دور ہو رہی ہیں. رکی ہوئی گاڑیوں کے چلنے کا وقت ہے، دھند چھٹ رہی ہے. بس ایک اور شعر بھی تھا وہ یاد نہیں آ رہا. واہ تہذیب بھائی، یہ جس سہولت کے ساتھ آپ جدت کو لے آئے ہیں کلاسیکل شاعری کے اندر، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ آپ کو ایز این انسپریشن مطلب مانتے ہیں، جانتے ہیں، محسوس کرتے ہیں، اور آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کون سی ایسی کتب ہیں جن کا مطالعہ کر کے وہ مزید بہتر جو ہے وہ شاعری کر سکتے ہیں. اور آپ یہ بھی بتائیے گا کہ کرنٹلی آپ اس وقت حالیہ کون سی کتابوں کا مطالعہ کر رہے ہیں؟ جو میرے حصے کے پاگل ہیں، یعنی جو مجھے پڑھتے ہیں یا ان کے لیے بس یہی ہے کہ ظاہر ہے میں انہیں اپنے فیوریٹ شاعر ریکمینڈ کروں گا. یعنی مجھے ذاتی طور پر ہر بندے کی وہ کلاسیکس میں ظاہر ہے بہت سارے لوگ پسند ہیں، وہ سب جانتے ہیں میر اور یہ کن لوگوں کو نہیں پسند. بعد میں مجھے سب سے زیادہ جو پسند ہیں ان میں عرفان صدیقی ہے. جمال احسانی کو پڑھنا چاہیے لوگوں کو، اور رام ریاض تھے. اور اس میں زیادہ تر جو تعداد ہے شاعروں کی یہ ہے 60s سے 80s تک جتنے بھی لوگ ہیں. یہ غلام محمد قاصر تھا، یہ سارے بہت خوبصورت شاعر تھے اور مجھے ذاتی طور پر بہت پسند. کتابیں ظاہر ہے کچھ نہ کچھ چلتا رہتا ہے، نثر بھی اور شاعری بھی. تو شاعری تو جمال کو زیادہ پڑھتا رہتا ہوں، اور میں اور نثر وہ کتابیں ایسی ہوتی ہیں، کچھ کتابیں ایسی ہوتی ہیں وہ اتنی پسند ہوتی ہیں کہ اس کے بعد پھر کوئی اور کتاب پڑھنے کا دل نہیں کرتا. تو پھر وہ مہینہ 2 مہینہ پڑھ بھی لیں تو اس کے ساتھ وقت گزارا جاتا ہے. ان میں ظاہر ہے صغیر ملال کی کتاب بڑی مشکل سے ملی تھی، وہ انگلیوں پر گنتی کا زمانہ، وہ بھی آج کل بس وہی چل رہی ہے. یہ جو آپ کے چاہنے والے ہیں، کیا آپ نے ان کے لیے لکھا ہے کہ تھوڑا لکھا اور زیادہ چھوڑ دیا؟ نہیں، ان کے لیے نہیں لکھا، جو ابھی تک شعر لکھ نہیں نہ پا رہے ان کے لیے لکھا ہے کہ چلو یہ غزل ہم آپ سے جی جی. تھوڑا لکھا اور زیادہ چھوڑ دیا، آنے والوں کے لیے رستہ چھوڑ دیا. تم کیا جانو اس دریا پر کیا گزری، تم نے تو بس پانی بھرنا چھوڑ دیا. تم کیا جانو اس دریا پر کیا گزری، تم نے تو بس پانی بھرنا چھوڑ دیا. لڑکیاں عشق میں کتنی پاگل ہوتی ہیں، فون بجا اور چولہا جلتا چھوڑ دیا. روز ایک پتا مجھ میں آ کر گرتا ہے، جب سے میں نے جنگل جانا چھوڑ دیا. بس کانوں پر ہاتھ رکھے تھے تھوڑی دیر، اور پھر اس آواز نے پیچھا چھوڑ دیا. واہ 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 واہ. دو اشعار ہیں وہ اگر آپ پیش کریں تو وہ کیا نام ہے، رک گیا ہے وہ یا چل رہا ہے. یہ فرمائشی ہیں، یہ تو سنانے پڑیں گے. رک گیا ہے یا بچے، رک گیا ہے وہ یا چل رہا ہے، ہم کو سب کچھ پتا چل رہا ہے. میرا لکھا ہوا رائے گاں تھا، اس کا کاٹا ہوا چل رہا ہے. ٹھیک ہے کام بس روشنی کا، چل رہی ہے ہوا چل رہا ہے. اس نے شادی بھی کی ہے کسی سے، اور گاؤں میں کیا چل رہا ہے. واہ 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 واہ. ایک دفعہ پھر اس نے شادی بھی کی ہے کسی سے، اور گاؤں میں کیا چل رہا ہے. واہ تہذیب بھائی. اچھا تہذیب بھائی، آپ پچھلے دنوں بحرین گئے مشاعرہ پڑھنے کے لیے، تو اس حوالے سے جو آپ کا تجربہ رہا، اس حوالے سے بھی لوگ جاننا چاہتے ہیں. لوگ مطلب اس بارے میں اکثر لوگوں کے خیال منفی ہوتے ہیں کہ شاید باہر یا کسی بیرون ملک میں کہیں بھی اگر مشاعرہ ہو تو پاکستانی شعراء کرام کے ساتھ رویہ غالباً بہتر نہیں ہوتا. تو اس بارے میں آپ اس کنفیوژن کو ختم کرنا چاہیں گے؟ ہاں جی، تو ایسا نہیں ہوتا کہ رویہ خدا نہ خواستہ برا ہوتا ہے. ظاہر ہے وہ انہیں سراہنا چاہیے کہ یعنی ایک بندہ خود اپنے سارے کاروبار میں سے وہ ساری چیزیں وہ کر رہا ہے. ظاہر ہے جن نے مجھے بلایا تھا کافی لوگ تھے، وہ سارے اچھے لوگ تھے. یعنی شمیم انفی صاحب آئے ہوئے تھے، ڈاکٹر خورشید رضوی صاحب تھے، انڈیا سے بہت اچھے شاعر تھے، ابھیشیک شکلا تھے، اور بھی بہت سارے لوگ تھے. وہ بہت اچھا سلسلہ تھا. مطلب ان میں کوئی تنگ نظری کا پہلو؟ ایسا ہرگز بھی نہیں ہے. ظاہر ہے وہ بلاتے اس چکر میں، بہت خوبصورت وہ سارا سلسلہ تھا. تو یہ کس نے باغ سے اس شخص کو بلا لیا؟ جی سنانا چاہیں گے آپ؟ جی.
मैं ज़रूर सुनाता हूँ। यानी कि ये किसने बाग से उस शख्स को बुला लिया है, वाह परिंद उड़ गए पेड़ों ने मुंह बना लिया है, वाह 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 उसे उसे पता था मैं छूने में वक्त लेता हूँ, आहा सो उसने वस्ल का दौरानिया बढ़ा लिया है। वाह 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 उसे पता था मैं छूने में वक्त लेता हूँ, सो उसने वस्ल का दौरानिया बढ़ा लिया है। क्या बात है, क्या बात ये रात नाम नहीं ले रही थी कटने का, आहा चिराग जोड़ के लोगों ने दिन बना लिया है। वाह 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 ये रात नाम नहीं ले रही थी कटने का, वाह चिराग जोड़ के लोगों ने दिन बना लिया है। वाह वो इसके भी कुछ शेर याद नहीं उस तरह। जी भाई मामला इस तरह से है कि जब हम लोग यहाँ पे आ रहे थे तो हमारा ज़ाती तो ख्याल ये था कि हम आज आपसे सभी कुछ सुन लें कि ये रात हमारे पास मौजूद है तो हम जितना मैक्सिमम आपसे सुनना चाहें, लेकिन चूंकि कुछ सिलेक्टिव कलाम आपकी मंशा के मुताबिक था और आपसे नजरसानी हमने करवाई, इसमें एक और गज़ल जो है वो हमारे सामईन ने फरमाइश की थी, वक्त की पाबंदी। वो शेर है कि चार पाई है कहीं, वाह शम्मा कहीं रखी है, वाकई रात है या मेरी गलत फहमी है। वाह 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 चार पाई है कहीं, शम्मा कहीं रखी है, वाकई रात है या मेरी गलत फहमी है। मैं उसे देखता रहता हूँ कि मैं जानता हूँ, देखते रहने से तस्वीर नई रहती है। मैं उसे देखता रहता हूँ कि मैं जानता हूँ, देखते रहने से तस्वीर नई रहती है। सुभान अल्लाह। जैसे भाई आपने कहा अगर कभी तेरे नाम पर जंग हो गई, जी जी बिल्कुल। तो बताएंगे फिर क्या हाँ होगा? मैं सुनाता हूँ। बिस्मिल्लाह। अगर कभी तेरे नाम पर जंग हो गई तो वाह हम ऐसे बुज़दिल भी पहली सफ में खड़े मिलेंगे। वाह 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 अगर कभी तेरे नाम पर जंग हो गई तो हम ऐसे बुज़दिल भी पहली सफ में खड़े मिलेंगे। आहा। तुझे ये सड़कें मेरे तवस्सुत से जानती हैं, तुझे हमेशा ये सब इशारे खुले मिलेंगे। वाह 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 सुभान अल्लाह। हमें बदन और नसीब दोनों संवारने हैं, आहा। हम उसके माथे का प्यार लेकर गले मिलेंगे। वाह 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 हमें वाह बदन और नसीब दोनों सुभान संवारने हैं, आहा। हम उसके माथे का प्यार लेकर गले मिलेंगे। वाह ये 3 शेर थे इसके नाम। वाह बहुत खूब। अच्छा एक और चीज़ जो हम यहाँ पे जिक्र करना चाहते हैं कि आपकी एक गज़ल जो मुझे ज़ाती तौर पर बहुत पसंद है, और नाज़रीन हम आपको ये बताते चले कि हमारी गुफ्तगू के दौरान ही हमें ज्वाइन किया है माजिद बिन अहमद साहब ने, और ये गज़ल जिनकी मैं मुझे फरमाइश कर रहा हूँ तहज़ीब भाई से, वो इन्होंने खालिसतन इनके लिए लिखी है। अगर हमारा कैमरा दिखा सके तो तहज़ीब भाई आप इनकी मौजूदगी में इन्हें और हम सबको डेडिकेट करके सुनाइए। इजाजत है? मेरे बस में नहीं वरना कुदरत का लिखा हुआ काटता, वाह तेरे हिस्से में आए बुरे दिन कोई दूसरा काटता। वाह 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 वाह। मेरे बस में नहीं वरना कुदरत का लिखा हुआ काटता, वाह। तेरे हिस्से में आए बुरे दिन कोई दूसरा काटता। वाह लारियों से ज्यादा बहाव था तेरे हर एक लफ्ज में, वाह मैं इशारा नहीं काट सकता तेरी बात क्या काटता। वाह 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 लारियों से ज्यादा बहाव था तेरे हर एक लफ्ज में, वाह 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 मैं इशारा नहीं काट सकता तेरी बात क्या काटता। वाह वाह। मैंने भी जिंदगी और शबे हिजर काटी है सबकी तरह, आहा। वैसे बेहतर तो ये था कि मैं कम से कम कुछ नया काटता। वाह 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 मैंने भी वाह। जिंदगी और शबे हिजर काटी है सबकी तरह, क्या बात है। वैसे बेहतर तो ये था कि मैं कम से कम कुछ नया काटता। वाह वाह वाह। तेरे होते हुए मोमबत्ती बुझाई किसी और ने, आहा। क्या खुशी रह गई थी जन्मदिन की मैं क्या काटता। वाह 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 तेरे वाह। होते हुए मोमबत्ती बुझाई किसी और ने, वाह वाह वाह। क्या खुशी रह गई थी जन्मदिन की मैं केक क्या काटता। वाह वाह। और कोई भी तो नहीं जो मेरे भूखे रहने पे नाराज हो, आहा। जेल में तेरी तस्वीर होती तो हंसकर सजा काटता। वाह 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 वाह। ये यकीन जानिए मेरे ख्याल में जो हमारे सामने हैं उनमें से मेजॉरिटी ये काफी जलसपन महसूस कर रही होगी कि वो जनाब हमें लगे क्यों नहीं है कि वो आपके साथ इतने क्लोज होते हैं कि आप उनके लिए भी कुछ लिखते हैं। अभी भाई वक्त चूंकि मुख्तसर है, हम आपसे एक आखिरी गजल जो है वो सुनकर इजाजत मैं अपनी मर्जी की सुना। हाँ ये सबसे बेस्ट है। बिछड़ Chef special। कर, हाँ जी आखिर पे गजल है। बिछड़ कर उसका दिल लग भी गया तो क्या लगेगा, वाह वो थक जाएगा और मेरे गले से आ लगेगा। वाह वाह वाह। बिछड़ कर उसका दिल लग भी गया तो क्या लगेगा, वो थक जाएगा और मेरे गले से आ लगेगा। मैं मुश्किल में तुम्हारे काम आऊं या ना आऊं,
मुझे आवाज दे लेना तुम्हें अच्छा लगेगा। वाह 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 वाह। मुश्किल में तुम्हारे काम आऊं या ना आऊं, मुझे आवाज दे लेना तुम्हें अच्छा लगेगा। मेरे हाथों से लगकर फूल मिट्टी हो रहे हैं, आहा, मेरी आंखों से दरिया देखना सहरा लगेगा। वाह वाह। मेरे हाथों से लगकर फूल मिट्टी हो रहे हाय, हैं, हाय, हाय। मेरी आंखों से दरिया देखना सहरा सहरा लगेगा। मैं जिस कोशिश से उसको भूल जाने में लगा हूँ, आहा। ज्यादा भी अगर लग जाए तो हफ्ता लगेगा। वाह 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 वाह। जिस कोशिश से उसको भूल जाने में लगा हूँ, वाह वाह। ज्यादा भी अगर लग लग जाए जाए तो तो हफ्ता हफ्ता लगेगा। तेजी भाई बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारी इस नशिस्त में जितने सामीन मौजूद हैं, अगर हमारा कैमरा दिखा सके तो उन सब का भी तहे दिल से मैं और उर्दू पॉइंट की टीम शुक्रगुजार है उन सब की कि आपने हमारी आज की इस नशिस्त को रौनक बख्शी और इसको कामयाब बनाया। तेजी भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी आपका बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए। सामीन आप सुन रहे थे जनाब तहजीब हाफी को। हमारे प्रोग्राम से मुताल्लिक अपनी कीमती राय से हमें आगाह ज़रूर कीजिएगा। आप सबकी समातों का बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।